जम्मू कश्मीर में अमन कानून की सूरत हाल का जायजा लेने के लिए जम्मू के सिविल सेक्रेटेरिएट में आला सतह की एक मीटिंग मुनक्किद की गई। जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा की सदारत में मुनक्किदा इस मीटिंग में जम्मू कश्मीर के डीजीपी दिलबाग सिंह और जम्मू कश्मीर में तैनात दीगर नीम फौजी अमले के अहदेदारों ने शिरकत की। मीटिंग में मिलिटेंटों की कार्रवाइयों को नाकाम बनाने के लिए मजीद फ़ाल हिकमत अमली मुरतब करने पर जोर दिया गया। वाज़ेह के चंद दिन के वक्फे के बाद मिलिटेंटों ने कश्मीर में 7 और 8 नवंबर को मजीद 2 अफराद को गोलियों का निशाना बनाया। इसी दौरान सीआरपीएफ ने कहा कि हालिया वाक़यात के तनाजुर में सीआरपीएफ की इजाफी 5 कंपनियां जम्मू कश्मीर रवाना की जा रही हैं। एक हफ्ते के अंदर ये कंपनियां तैनात की जाएंगी। वाज़ेह के सीआरपीएफ ने हाल ही में 25 कंपनियां तैनात की हैं। पुंछ और राजौरी के जुड़वां सरहदी इलाके सुरनकोट, थाना मंडी और मेंढर में पुलिस ने एक बड़ी कामयाबी हासिल की है। पुलिस ने यहां से कल रात लश्कर तैयबा के मजीद 5 मददगारों को गिरफ्तार किया है। यह पाकिस्तानी दहशतगर्दों की नकल हरकत में मसरूफ मिलिटेंटों के नेटवर्क के खिलाफ पुलिस का एक बड़ा क्रैकडाउन है। वाज़ेह है कि पुलिस ने अब तक लश्कर तैयबा के 25 मददगारों को गिरफ्तार किया है। कल देर रात श्रीनगर में मिलिटेंटों की फायरिंग में एक शहरी की मौत हो गई। बोहरी कदल श्रीनगर में मिलिटेंटों ने एक शहरी पर फायरिंग की। मकतूल की शिनाख्त मोहम्मद इब्राहिम खान के तौर पर हुई है। महलुक स्टिंगो बांडीपुरा का साकिन था। मोहम्मद इब्राहिम खान एक कश्मीरी पंडित संदीप मावा की दुकान पर सेल्समैन था। मोहम्मद इब्राहिम खान मिलिटेंटों की फायरिंग में जख्मी हो गया था, जिसके बाद अस्पताल में दाखिल कराया गया था। ताहम उसने दम तोड़ दिया। इब्राहिम खान की नमाज जनाजा में कई अफराद ने शिरकत की। श्रीनगर में आम शहरी की हलाकत के बाद सिक्योरिटी में इजाफा कर दिया गया। 24 घंटों में 2 हलाकतें हुई हैं। लाल चौक और दीगर इलाकों में सिक्योरिटी फोर्सेस ने लोगों और गाड़ियों की चेकिंग की। सेल्समैन के कत्ल पर महबूबा मुफ्ती ने ट्वीट किया है। उन्होंने लिखा है कि जम्मू कश्मीर में सिक्योरिटी की सूरत हाल इस हद तक खराब हो गई है कि एक हफ्ता भी ऐसा नहीं गुजरता जब कोई बेगुनाह अपनी जान नहीं गंवाता। बदकिस्मती है कि सिक्योरिटी के नाम पर जाबिराना इक़दामात के बावजूद लोग मारे जा रहे हैं और उनमें इज्जत व वक़ार का कोई एहसास नहीं है। महबूबा मुफ्ती ने महलूक के ख़ानदान को ताज़ियत पेश की। जम्मू कश्मीर बीजेपी के सदर रविंदर रैना ने मिलिटेंट हमले में इब्राहिम खान की हलाकत की मजम्मत की। रविंदर रैना ने इसे पाकिस्तानी मिलिटेंटों की कार्रवाई करार दिया। उन्होंने कहा कि निहत्थे लोगों को निशाना बनाया जा रहा है। कायर पाकिस्तानी आतंकवादियों ने एक बार फिर कश्मीर घाटी को लहूलुहान किया है। कश्मीर घाटी के श्रीनगर शहर के डाउनटाउन क्षेत्र के रहने वाले मोहम्मद इब्राहिम खान, जो कि एक सेल्समैन थे और बहुत मेहनती इंसान थे और अब मेहनत के बल पर अपने परिवार का वो लालन पालन करते थे, परिवार की देखभाल और संभाल करते थे। ऐसे एक जिंदा दिल इंसान मोहम्मद इब्राहिम खान की निर्मम हत्या करके इन कायर पाकिस्तानी दहशतगर्दों ने बहुत बड़ा गुनाह किया है, पाप किया है। लोगों पर रात के अंधेरे में गोलीबारी करना, निहत्थे लोगों को टारगेट करना, ये पाकिस्तान की साजिश है। ये कायरों का देश है पाकिस्तान, और पाकिस्तान दुनिया भर के अंदर सब लोग जानते हैं कश्मीरियों का कातिल है। और पाकिस्तान इस्लाम और मुसलमानों का सबसे बड़ा दुश्मन अगर कोई है तो वो पाकिस्तान है। जिन दहशतगर्दों ने मोहम्मद इब्राहिम खान पर छिपकर पीठ पर वार किया और उनकी निर्मम हत्या की, मोहम्मद इब्राहिम खान साहब का जिन दहशतगर्दों ने कत्ल किया, उनके मददगारों का, हमदर्दों को और उन दहशतगर्दों को हम नहीं छोड़ेंगे। इनको भारी कीमत चुकानी पड़ेगी। कानून, हमारी आर्मी पुलिस तो इनको ठिकाने लगाएगी, ऊपर वाला भी इन गुनाहगार, इन कातलों को कभी माफ नहीं करेगा। श्रीनगर के घंटा घर पर अभी कुछ देर पहले आम इंसानों के कत्ल के खिलाफ कैंडल लाइट एहतजाज किया गया। आखिर कब तक
کے بینر تلے منظم کیے گئے اس احتجاج میں انفارمیشن ڈپارٹمنٹ کے سابق ڈائریکٹر فاروق رنزو سمیت کئی شخصیات نے احتجاج میں شرکت کی۔ انہوں نے سوال کیا کہ عام انسانوں کو گولیوں کا نشانہ بنانے کا یہ خونی کھیل کب تک چلتا رہے گا۔ ہر کشمیری انٹلیکچوئل ہے، ہر کشمیری پرسن آف آرٹ ہے اور کشمیری وائلنس کے خلاف ہے۔ کشمیری پسند نہیں کرتا آج میں جب یہ کھڑا ہو، جب یہاں یہ چل رہی ہیں اور ایک سلوگن ہے آئی ڈونٹ نو کون سی کس نے، جو بھی سول سوسائٹی ہے میں ان کو اپریشیٹ کرتا ہوں۔ یہ تو سوچتے ہیں آج یہ میری آواز نہیں ہے، یہ ہر ایک کشمیری کی آواز ہے۔ یہ کشمیر سوسائٹی جو ہم بول رہے ہیں، ہم ہمیشہ بولتے رہے، اور آج کے ہی دن ہمارے لیے مسکرانے کا بھی دن ہے۔ ایک طرف سے ہمارے آنسو، میں نے اس دن جس دن یہ ہم نے ریزولوشن پاس کیا تھا اس دن میرا ناول آیا تھا اشت خون، اس کا ٹرانسلیشن ہے ٹیئرز اینڈ بلڈ۔ وادی کشمیر میں ملیٹنٹوں کے ہاتھوں کی جا رہی شہری ہلاکتوں کے خلاف آج جموں میں احتجاجی مظاہرے ہوئے۔ جموں ڈوگرا فرنٹ کے بینر تلے احتجاج کر رہے لوگ ان ہلاکتوں کے ذمہ دار ملیٹنٹوں کو فوری طور پر ڈھونڈ نکال کر انہیں سخت سزا دلانے کی مانگ کر رہے تھے۔ ان لوگوں کا کہنا ہے کہ کشمیر کے سیاستداں اپنے حقیر سیاسی مقاصد کے لیے کھلے عام ایسی ہلاکتوں کے خلاف سڑکوں پر نہیں آ رہے ہیں۔ احتجاجیوں نے پاکستان کو بھی سبق سکھانے کا مطالبہ کیا۔ وہ مارنے بھندرو کے رشتہ دار کو آئے تھے، سلیکٹیو کلنگ کرنے آئے تھے، مل گیا اس کا سرونٹ، اس کو مار دیا۔ اس کا ادیش کیا ہے؟ کس طرح سے منیاٹی کمیونٹی کو وہاں سے بھگایا جائے، اور کشمیریت کی بات کرنے والوں تم نے ایک کشمیری مار دیا، اور کشمیریت کہنے والے لوگ جو ہیں ان کے مخاطبین پر چپی ساڑھ گئی، صرف غلط ہوا لیکن کشمیری مارا گیا۔ وہ جو کشمیری مارا گیا اس کے اندر اپنے شبدوں کا اچارن کرو۔ آج کوئی کرنے کا پریس کشمیریت جمہوریت، یہ جمہوریت ہے ایک انسان کو مار دینا؟ اس لیے میں مانگ کرنا چاہتا ہوں پاکستان ایک ایسا انسان، ایک ایسی قوم، ایک ایسا دیش جو سدھرنے والا نہیں ہے، وہ 71-65 کی جنگ یاد کرتا ہے۔ ڈپٹی انسپکٹر جنرل آف پولیس CKR سرجیت کمار نے آج ڈسٹرکٹ پولیس آفس بڈگام کا دورہ کیا اور سیکیورٹی صورتحال سمیت ملیٹنسی مخالف آپریشنز، لا اینڈ آرڈر اور منشیات مخالف کارروائیوں کے حوالے سے میٹنگ منعقد کی۔ میٹنگ میں SSP بڈگام طاہر سلیم کے علاوہ DSP ہیڈ کوارٹر اور ضلع کے تمام SDPOs نے شرکت کی۔ SSP نے ضلع میں سیکیورٹی صورتحال کے حوالے سے DIG کو جانکاری فراہم کی۔ DIG نے پولیس کی جانب سے چلائے جا رہے آپریشنز کی سراہنا کی۔ وہیں انہوں نے یہ بھی ہدایت دی کہ تمام زیر التوا مقدمات کو ترجیحی بنیاد پر مکمل کرے۔ سری نگر کے میئر جنید عظیم بتو نے سری نگر کو یونیسکو کریٹو سٹیز نیٹ ورک میں شامل کرنے کی خوشی میں 1 مہینے تک جشن منانے کا اعلان کیا۔ سری نگر میں آج ایک مشترکہ پریس کانفرنس کے دوران انہوں نے کہا کہ یہ سری نگر اور پورے جموں کشمیر کے لیے بڑا اعزاز ہے۔ سری نگر کو کرافٹ اینڈ فوک آرٹ زمرے میں یونیسکو نے کریٹو سٹیز نیٹ ورک میں شامل کیا ہے، اور اس سلسلے میں آج ERA اور SMC سری نگر میں الگ الگ پریس کانفرنس منعقد کی گئی۔ ERA کے CEO سید عابد رشید نے کہا کہ یہ پورے ملک کے لیے ایک اعزاز ہے۔ SMC سری نگر اطہر عامر خان نے اس موقع پر کہا کہ اس اعزاز سے یہاں آرٹس اور کرافٹ کو مزید فروغ ملے گا۔ The Honorable Prime Minister has also tweeted about it. یہ ہم سب کے لیے بہت بڑے اعزاز کی بات ہے کہ سری نگر شہر کو یونیسکو کی لسٹ میں، کریٹو سٹیز لسٹ میں نامزد کیا گیا ہے۔ بہت لمیٹڈ جگہیں ہیں، پہلے صرف 3 ہوتی تھیں پورے ملک میں، اور سری نگر از ون آف دیم۔ ہم نے 2019 میں ایک کنسلٹنسی ہائر کی تھی جو یہ ڈوزیئر بنا سکے، جو یہ اس کا ڈاکومنٹیشن کر سکے۔ اس میں کافی ایفرٹ گئی ہے، اور یہ ہم سب کے لیے ایک بہت خوشی کی بات ہے کہ کافی ڈپارٹمنٹس نے اس میں بہت کلیدی رول پلے کیا ہے۔ انڈسٹریز کامرس ڈپارٹمنٹ کا اس میں میجر رول ہے، اس میں میونسپل کارپوریشن کا میجر رول ہے، اس میں ورلڈ بینک پروجیکٹ کا، JTFRP کا میجر رول ہے، اور یہ سب چیز آنریبل LG کی گائیڈنس میں، ان کی پرسنل اس میں انٹرونشن رہی ہے کہ کس طرح سے سری نگر کو اور خاص طور پہ JNK کو انٹرنیشنل لیول کس طرح سے ہم اس کو آگے بڑھا سکیں۔ I also want to announce that we have decided to have a celebratory month to showcase this achievement. We will work with stakeholders, with artisans and craftsmen. There will be events, there will be collaborative initiatives. There will be showcased exhibitions. A number of artists and craftsmen will be honored, showcased and highlighted for their contribution
to the arts and crafts of Srinagar, because this day and this milestone predominantly and prominently belongs to them. یہ پلیٹ فارم ہمارے شہر کو ایک اپرچونیٹی دیتا ہے دوسرے باقی جو وبھن 249 سٹیز ہیں یا 250 سٹیز ہیں ان کے ساتھ کولیبوریٹ کرنے میں، وہ ان کے ساتھ مارکیٹس کے حساب سے شیئر پارٹنرشپ کرنے کے لیے. سو اس چیز کو بھی آئی تھنک آل آف اس ول بی اسٹنگ ٹوگیدر اینڈ ٹرائنگ ٹو ایکسپلور ہاؤ ڈو وی ہارنس دس فار دا بیٹرمنٹ اینڈ دی بینیفٹ آف دا سٹی. جو کور ایم ہے ڈپارٹمنٹ کا دیٹ از آرٹیزن امپاورمنٹ، اور اسی سمت میں جو ہے پالیسی انویل ہوئی اور اسی سمت میں جو کام ہوا وہی ہم نے جو ہے ڈوزیئر میں بھی انکارپوریٹ کیا، واٹ وی ہیو ڈن اینڈ واٹ وی انٹینڈ ٹو ڈو. تو الٹیمیٹلی دا ایم از ٹو گلوریفائی اور آرٹیزنس، اور ہم جو ہے آنے والے دنوں میں فرام ہوپ فلی فرام 1 دسمبر وی آر آلسو لانچنگ اے برانڈ بلڈنگ ایکسرسائز. تو مجھے امید ہے کہ اگر ہم یہ کام اسی تندہی، اسی دلچسپی اور اسی پیشن سے کر پائیں جس پیشن سے ہمیں اپلیکیشن فریم کرتے وقت کہتے رہے ہیں، تو وی شوڈ بی ویری سیفلی اینڈ سکسیزفلی ایبل ٹو اچیو واٹ وی ہیو کم. KCCI کے سابق صدر شیخ عاشق نے سری نگر کو یونیسکو کی سٹی آف آرٹ فہرست میں شامل ہونے پر مسرت کا اظہار کیا. شیخ عاشق نے امید ظاہر کی ہے کہ اس سے یہاں کے ہنرمندوں کو فائدہ پہنچے گا، اور انہوں نے کہا کہ اس مقصد کو حاصل کرنے کے لیے کئی لوگوں اور محکموں نے مل کر کام کیا ہے. جیسا کہ آپ سب لوگوں کو پتہ ہے کہ یونیسکوز نے ریسنٹلی ایڈ کیا ہے کریٹیو سٹیز نیٹ ورک میں سری نگر کو. یہ خوشی صرف سری نگر کے لوگوں کو نہیں ہے، پورے کشمیر کو ہے. سری نگر از دا فیس آف ہول جموں اینڈ کشمیر، اینڈ آئی فیل دس از دا گڈ نیوز فار دا ہول جموں اینڈ کشمیر اینڈ ٹو دوز ہو ہیو گیون اینڈ کنٹریبیوٹیڈ ٹورڈز کرافٹس اینڈ فوک آرٹس. تھینک یو. کشمیر نیوز میں ایک بار پھر آپ کا خیر مقدم ہے. نیشنل کانفرنس کی ریاستی خواتین ونگ کی صدر شمیمہ فردوس نے ضلع شوپیاں کے خواتین ونگ کے ایک روزہ کنونشن کی صدارت کی. اس موقع پر پارٹی کے صدر ڈاکٹر فاروق عبداللہ نے ضلع کی نومنتخب ضلع خواتین کی باڈی سے بھی خطاب کیا، اور انہوں نے کہا کہ جمع اقدار کو مستحکم کرنے میں خواتین کا بڑا کردار ہے. دریاسنا صوبائی صدر ناصر اسلم وانی نے بھی بڈگام کے DDC ممبران کے پارٹی ہیڈ کوارٹر نمایاں صبح سری نگر میں ایک میٹنگ کی صدارت کی. کشمیر میں 12ویں جماعت کے سالانہ امتحانات آج سے شروع ہوئے. یہ امتحانات پچھلے 3 ہفتے سے بڑھ رہے کووڈ معاملات کے بیچ لیے جا رہے ہیں. اس کے چلتے کووڈ SOPs پر سختی سے عمل کرنے کی ہدایت ہے، اور والدین سے آف لائن امتحان کے لیے ایفیڈیوٹ بھی لیا گیا ہے. امتحانی مرکز کے باہر جہاں والدین ذرا پریشانی میں نظر آئے، وہیں کئی بچے خوش و خرم امتحانی مرکز میں داخل ہو رہے تھے. 74,000 طلباء و طالبات ان امتحانات میں حصہ لے رہے ہیں، اور ان کے لیے 739 مراکز قائم کیے گئے ہیں. سکولز اور ٹیوشن سے دور طلباء کو اس بار پڑھائی کے لیے کافی پریشانی کا سامنا کرنا پڑا، لیکن یہ بچے کافی حوصلہ مند نظر آئے. اگر ان لوگوں نے سلیبس ریڈیوس کیا ہے 30%، تو اس کی وجہ سے تھوڑا ہے، بٹ کووڈ کی وجہ سے پرابلم ہوئی تھی. آن لائن کلاسز میں اتنا نہیں دے پاتا ہے انسان، کیونکہ جو مطلب ہم کلاسز میں پڑھتے ہیں اس سے زیادہ اچھے سے سمجھ آتا ہے کیونکہ انٹریکشن ہوتی ہے. بٹ آن لائن ہمیں اتنا نہیں، مگر اب کیا ہے اپنی طرف سے. اب باقی الگ صرف جو انٹرنیٹ کی وجہ سے ہمارے یہاں ہمیشہ ایشو ہوتا ہے وہی سب، اور جو ہمارا لاک ڈاؤن ہے اس کی وجہ سے ایشو ہوا، بس باقی کر لیں گے. بہت مشکلات ہیں، اچھے نہیں ہیں. پہلے تو وہ جاتے تھے وہ انسٹیٹیوٹ ٹیوشن سینٹر میں، تو وہاں بھی انہوں نے وہ بند کر دیا. اس کے بعد کبھی کلاس نیٹ ورک کی پرابلم ہوتی تھی، کلاس نہیں اٹینڈ کرتے تھے، وہ بھی پرابلم ہے ان کو تو بہت مشکل ہے، بہت مشکل آیا ہے. یہ ان کو یہاں یہ اس وقت ایگزام کے لیے تیار ہونا، یہ ان کے لیے بہت بڑی بات ہے. مشکلات کے باوجود پھر بھی بچوں نے کوپ اپ کیا، سلیبس کیا کوپ اپ، جتنا بورڈ نے رکھا ہے اتنا کیا ہے بچوں نے کوپ اپ. باقی ان کا قسمت ہے، کس طرح کریں گے وہ تو اللہ تعالیٰ کے ہاتھ. And all the protocols of the COVID have been established. We are doing our utmost to actually to maintain social distance at any cost. And at the same time, we try our best to avoid that the students should not get any stress. سردی بھی ہے کچھ انتظام؟ Yes, we have managed some
heating arrangements. बारामूला में भी 12वीं बोर्ड के इम्तिहानात में तलबा ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। बॉयज़ हायर सेकेंडरी स्कूल बारामूला ने कहा कि इंतज़ामिया की तरफ से जारी करदा रहनुमायाना खतूत के मुताबिक तमाम तैयारियां की गई। तलबा को सवालिया पर्चे में से 70% नंबर हासिल करने की कोशिश करनी होगी, जिसे 100% समझा जाएगा। ताहम JK बोर्ड ने इम्तिहान के दौरान सवालिया पर्चों को हल करने के लिए मुख्तस वक्त को कम कर दिया है। 3 घंटे के पर्चे के लिए सिर्फ 2.5 घंटे का वक्त दिया गया है। इम्तिहान में शरीक तलबा ने बताया कि उन्हें गुज़श्ता 3 सालों से कोविड और दीगर वजूहात की वजह से स्कूल जाने के मौके कम मिले, लेकिन उन्होंने मुख्तलिफ ज़राए से इम्तिहान की तैयारी की। उनका कहना था कि उनकी ख्वाहिश है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा सवालात हल करें और इम्तिहान में क्वालिफाई करें। दुआ करूंगा सबका पेपर अच्छा हो। अभी कोई बच्चे हैं फॉर फ्लंग एरिया से हैं, उनको नेट फैसिलिटी जो भी इस साल का जो भी स्टडी सिस्टम एजुकेशन सिस्टम रहा वो तो नेट पे बेस्ड था। जो जिसके पास नेट नहीं था, बाकी फैसिलिटीज़ नहीं थी, वो कैसे उसने कंप्लीट किया होगा। बस मैं दुआ करता हूँ आज हमारा पहला पेपर है, सबका अच्छा हो इंशाल्लाह। 30% तो ठीक है, वैसे तो ठीक है, वो तो किया उन्होंने, थोड़ा सा रिलैक्सेशन दिया, मतलब थोड़ा सा अगर और करते बाकी बच्चों के लिए तो वो मोर बेटर था। जीत सिंह जो अभी कह रहे थे कि बोर्ड ने हमें 30% की रिलैक्सेशन दी है, वो 30% की रिलैक्सेशन हमारे पास हमारे लिए तो ठीक है, बिकॉज वी हैव सोर्स ऑफ इंटरनेट एंड अदर सोर्स, बट जो बेचारे गरीब हैं वो कहाँ से इतना प्रिपेयर करेंगे। इतना तो है कि कॉन्फिडेंट है कि कुछ ना कुछ तो करके ही जाएंगे, ऐसे तो बाहर नहीं निकलेंगे। और मैं दुआ करता हूँ कि जितने भी बच्चे आज यहाँ पे आएंगे उनका पेपर अच्छा हो, और बेस्ट ऑफ लक फॉर योर फ्यूचर। मुनासिब कोविड प्रोटोकॉल के साथ 12वीं जमात के इम्तिहानात दीगर अजला के साथ जिला शोपियां में भी मुनक्किद हुए। जिला इंतजामिया और बोर्ड ऑफ स्कूल एजुकेशन ने हैंड सैनिटाइजर के साथ हीटिंग और मास्क के लिए खातिर ख्वाह इंतजाम किए थे। शोपियां में कई इम्तिहानी मराकज़ हैं। हज़ारों तलबा ने आज अंग्रेज़ी का पर्चा लिखा। इस मौके पर चीफ एजुकेशन अफसर शोपियां मुश्ताक अहमद ने कहा कि उन्होंने पूरे इंतजाम किए हैं और ज़िला भर में इम्तिहानात बखूबी मुनक्किद किए गए हैं। 4 सेंटर है और हर एक सेंटर में तमाम इंतजामात जो लाइटिंग के भी है, हीटिंग के है, जो कुछ भी बच्चों को इसमें हमने मास्क भी रखे है, हमने सैनिटाइजर्स का इंतज़ाम कर रखा है, हर कोई इंतज़ाम यहाँ रखा है और अल्हम्दुलिल्लाह तमाम बच्चे मुतमईन है और अहसन तरीके से इम्तिहान हो रहा है। फुली इंतज़ाम कर लिया है, हीटिंग सिस्टम दूसरा तीसरा, जो हम ये हर साल ये इसी विंटर में ही एग्ज़ाम होता है, हम पूरे तैयार हैं। जहाँ जहाँ हमारा सेंटर है वहाँ तकरीबन हमने ये सारा अरेंजमेंट कर रखा है। तो इंशाल्लाह हम इसको अच्छे तरीके से एग्ज़ाम को पाए तकमील तक पहुँचा। मारूफ साफ़ी शाहिद मसूद बुखारी के इंतकाल पर पीपल्स कॉन्फ्रेंस के सीनियर लीडर व साबिक़ रियासती वज़ीर सैयद बशारत बुखारी ने रंज-ओ-गम का इजहार किया। सैयद बशारत बुखारी ने शाहिद बुखारी के घर खाजीपुरा टंगमर जाकर उनके लवाकिन की हारस बंधी। बशारत बुखारी ने शाहिद बुखारी की मौत को सहाफ़त के लिए बड़ा नुकसान करार दिया। उन्होंने न्यूज़ 18 उर्दू के नुमाइंदे मुनीर हुसैन हुरा के साथ बातचीत करते हुए कहा कि शाहिद बुखारी सहाफ़त के मैदान में एक सुतून थे। बशारत बुखारी के शाहिद बुखारी के साथ काफ़ी अरसे से रवाबित थे। इन यादों के सिलसिले में एक सवाल के जवाब में बशारत बुखारी अश्कबार हुए। शाहिद मुझे याद है जब रेडियो में भी थे, उनके वालिद साहब अल्ताफ़ साहब मेरे सीनियर साथी रह चुके हैं, तो ये भी अक्सर रेडियो आते थे और पहाड़ी प्रोग्राम वगैरह बहुत सारे प्रोग्राम करते थे। वहाँ पे बहुत आना जाना था, बहुत मिलना था। और इस शख्स में एक ख़ास बात थी कि दिल का हाल इसके चेहरे से हां नहीं होता था। स्ट्रगल करता था, तजस्सुस था, ललक थी काम करने की, और ख़ास तौर से जो समाजी मामलात के एतबार से जो एक ज़रूरत होती है एक समाज को कि किस तरह से उजागर किया जाए, उन पर बात की जाए और अरबाब इक़्तिदार तक पहुँचाया जाए ताकि लोगों को राहत मिले, लोगों को राहत नसीब हो, मुश्किलात जो दरपेश है उनका इजाला हो, उसमें शाहिद का कोई जवाब नहीं था। और मेरे साथ बिल्कुल ज़बरदस्त घरेलू किस्म के रवाबित रहे हैं, रहेंगे भी आइंदा इंशाल्लाह उनकी फैमिली के साथ। किसी भी शख्स जब जाता है तो उसकी खला को पूरा करना मुश्किल होता है, और उनके जितने भी अजीज़ व क़ारिब है, उनकी फैमिली है, दोस्त अहबाब है, उन सबको ये सदमा बर्दाश्त करने की तौफ़ीक़ अता करें। आपके साथ उनका राब्ता था, आपके साथ आते जाते थे, कुछ यादें रहती हैं, तो क्या कुछ यादें रही आपके साथ उनके, वो आप शेयर करें। नहीं, कुछ मत पूछे, मैं रोऊंगा, नहीं बोल पाऊंगा। जम्मू कश्मीर में ऐसे लोग हैं जो अभी भी 2 वक्त की रोटी के लिए तरस रहे हैं। खासकर उन गरीब लोगों के बच्चे भी काफ़ी मुश्किलात से दो चार हैं। माशी तंगी की वजह से ये बच्चे तालीम की रोशनी से महरूम रह जाते हैं।
ताहम जम्मू कश्मीर में ऐसे लोग भी हैं जो इन मासूम बच्चों के लिए फरिश्ते बनकर सामने आते हैं। जम्मू के राजीव खजूरिया भी इन्हीं लोगों में से एक है। पेश है रिपोर्ट। इस झुग्गी झोपड़ी में इन गरीब बच्चों को तालीम के नूर से आरास्ता करने वाले राजीव खजूरिया इसी तरह रोज इंसानियत की खिदमत करते नजर आते हैं। राजीव खजूरिया नेशनल डेवलपमेंट फाउंडेशन जम्मू के सदर और चीफ एग्जीक्यूटिव अफसर हैं। राजीव खजूरिया का कहना है कि उनकी फाउंडेशन का मकसद गरीब और बेसहारा बच्चों को उनके घरों में ही तालीम फराहम करना है। इनका ये भी कहना है कि इनकी कोशिश है कि कम से कम 10,000 ऐसे बच्चों को तालीम मुहैया कराई जाए जो किसी न किसी वजह से स्कूल नहीं जा पाते हैं। मुफ्त तालीम फराहम किए जाने वाले इन बच्चों में सरहदी इलाकों के वो बच्चे भी शामिल हैं जो पाकिस्तानी गोलाबारी से जख्मी हुए हैं। इसमें जम्मू डिवीजन में लगभग हम 10,000 बच्चों को टारगेट कर रहे हैं। 5,000 बच्चे हम ऐसे आइडेंटिफाई करेंगे जो आउट ऑफ स्कूल हैं। आउट ऑफ स्कूल में भी 2 टाइप के बच्चे आते हैं, नेवर इनरोल्ड और ड्रॉप आउट। बच्चों को स्कूल रेडीनेस के लिए प्रिपेयर किया जाए तो ये हम 5,000 बच्चों को होम बेस्ड उनके डोर स्टेप पर जो जरूरतमंद बच्चे हैं हमने 50 एजुकेशन फैसिलिटेटर्स अपॉइंट किए हैं। हमारे फैसिलिटेटर्स जो मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटी हैं, ये फैसिलिटेटर्स हमने एजुकेशन डिपार्टमेंट के साथ मिलके और एरिया जो हैं बिलखसूस हमने एजुकेशन डिपार्टमेंट के साथ मिलके आइडेंटिफाई किए हैं। हमारे फैसिलिटेटर्स बस्तियों में जा रहे हैं। मोस्टली हम मार्जिनलाइज्ड बच्चों को इसमें टारगेट कर रहे हैं जो झुग्गियों में रहते हैं। राजीव खजूरिया की फाउंडेशन ने पहले मरहले में ऐसे 5,000 बच्चों की निशानदेही की है जो हर एतबार से बेसहारा हैं और जिनको तालीम की अशद जरूरत है। खजूरिया का कहना है कि उनकी फाउंडेशन कई तंजीमों के इश्तिराक से ये मुहिम चला रही है, जिसमें यूनिसेफ, डायरेक्टोरेट ऑफ स्कूल एजुकेशन जम्मू और दीगर कई तंजीमें शामिल हैं। इस नेशनल डेवलपमेंट फाउंडेशन में काम कर रहे वॉलंटियर अमित कुंडल का कहना है कि इनकी कोशिश है कि हर किसी गरीब खानदान का बच्चा तालीम से आरास्ता हो और इसलिए इन बच्चों को मुफ्त तालीम और किताबें फराहम की जाती हैं। अभी हम सर्वे करने आए और बच्चों को पढ़ाते हैं हम यहाँ पे, ताकि जो बाद में बच्चे हैं जो फाइनेंशियली कोरोना की वजह से मतलब उनको स्कूल छूट गया है, हम कोशिश करते हैं इनको मेन स्ट्रीम में लाने की, इनको पढ़ाने की। बिल्कुल अभी इनको समझ नहीं है, छोटे हैं, क्योंकि आपको पता है कोरोना की वजह से पैंडेमिक का तो बहुत ज़्यादा सफ़र हुए हैं लोग, उसकी वजह से क्या हुआ कि पिछड़ गए हैं। तो एनडीए बहुत हेल्प कर रहा है इस चीज़ में। इस फाउंडेशन के तवस्सुत से मुफ्त तालीम हासिल कर रहे बच्चे बेहद खुश हैं कि इन्हें तालीम हासिल करने का मौका फराहम किया जा रहा है। इन चंद तालिब इल्मों में झुग्गी बस्ती में रहने वाला सोनू भी शामिल है, जिसका ख्वाब फौज में अफसर बनकर मुल्क को कौम की खिदमत करना है। फौजी बनना है, हमको उधर बॉर्डर में जाना है, देश की रक्षा करनी है, देश की सेवा करना चाहता हूँ। तो पढ़ाई कैसे करते हो, किस तरह से पढ़ाई करते हो? अच्छे करते हैं। कौन पढ़ाता है आपको? अच्छा। और बाकी बच्चों को भी पढ़ाते हैं? राजीव खजूरिया मुस्तकबिल में इसी तालीमी मिशन को आगे बढ़ाना चाहते हैं। वो अब इस तरह का इंतजाम वादी कश्मीर में भी करना चाहते हैं ताकि ज्यादा से ज्यादा गरीब बच्चों को उनकी इस कोशिश का फायदा हासिल हो सके। न्यूज़ 18 उर्दू के लिए जम्मू से समीर भट्ट की रिपोर्ट। जम्मू कश्मीर अंजुमन उर्दू सहाफत की जानिब से आज यौम उर्दू के मौके पर एक प्रोग्राम मुनक्किद किया गया। श्रीनगर प्रेस क्लब में मुनक्किदा इस प्रोग्राम में उर्दू सहाफत हाल और मुस्तकबिल के मौजू पर मुबाहिसा हुआ, जिसमें मारूफ सहाफ़ी यूसुफ जमील, रियाज मसरूर समेत कई मारूफ सहाफ़ियों ने हिस्सा लिया। प्रोफेसर नासिर मिर्ज़ा भी प्रोग्राम में मौजूद रहे। शुरका ने डिजिटल दौर में उर्दू ज़बान और सहाफ़त को दरपेश चैलेंजेस पर बात की। प्रोग्राम में यूसुफ जमील, रियाज मसरूर, प्रोफेसर नासिर मिर्ज़ा समेत कई नामवर शख्सियात को एजाज़ से नवाजा गया। वाज़ेह है कि शायर मशरक़ अल्लामा इक़बाल के यौम विलादत को यौम उर्दू के तौर पर मनाया जाता है। कश्मीर यूनिवर्सिटी के शोबे अक़लियत में भी एक प्रोग्राम मुनक्किद किया गया। उर्दू में ही जो राबिते की ज़बान है, लद्दाख का शहरी हो, जम्मू का शहरी हो, पुंछ का शहरी हो, कश्मीर का शहरी हो, आपस में वो लोग उर्दू में बात करते हैं। तो दिल्ली में उस वाली उर्दू को जो कि सबको समझ आती है खड़ी बोली कहते हैं, और ये खड़ी बोली पूरे बरसगीर में एक लिंग्वा फ्रांका है। जहाँ तक सहाफ़त का ताल्लुक़ है तो जम्मू कश्मीर में अंग्रेज़ी से 4 गुना ज़्यादा उर्दू अखबारात शाया होते हैं। इससे आपको पता चलता है कि उर्दू सहाफ़त का न सिर्फ हाल ताबनाक है बल्कि इसका मुस्तकबिल भी शानदार है। रस्मुल ख़त का मसला है, लोग पढ़ नहीं पाते हैं, लोग
लिख नहीं पाते हैं, नई नस्ल की बात करूँ, ये बहुत बड़ा चैलेंज। बिल्कुल सही बात कि अब तो ये चला है कि अब तो रोमन में लोग उर्दू लिख रहे हैं, ये एक तशवीश की बात है। उर्दू का रस्मुल ख़त जो है वो गायब होता जा रहा है। इसके लिए कहीं ना कहीं एक तो हम हर बात पे सरकार को मुर्द इल्ज़ाम ठहराते हैं, कहीं ना कहीं हम वालिदैन भाई बहन की हैसियत से भी इसके लिए ज़िम्मेदार हैं। जम्मू यूनिवर्सिटी में आज एक तकरीब का एहतमाम किया गया। यूनिवर्सिटी के शोबा उर्दू की तरफ से मुनक़्क़दा तकरीब जश्न उर्दू के सिलसिले में मनाई गई। ये तकरीब आलमी यौम उर्दू और इकबाल डे के सिलसिले में मुनक़्क़िद की गई थी। तकरीब के दौरान उर्दू के फ़रोग़ के बारे में गुफ्तगू हुई और इस ज़बान की वसातत से भाईचारे को मिल रहे फ़रोग़ पर अदीबों ने रोशनी डाली। इस मौके पर अल्लामा इकबाल की मौजूदा दौर में मानवियत के हवाले से सैर हासिल बहस भी हुई। हम देखते हैं कि अल्लामा इकबाल ने हर पहलू को छुआ है, हर पहलू को का अहता किया है। इसीलिए कहते हैं कि तेरे आज़ाद बंदों की, तेरे आज़ाद बंदे की न ये दुनिया न वो दुनिया, यहाँ मरने की पाबंदी वहाँ जीने की पाबंदी। तो ये अल्लामा इकबाल है और अल्लामा इकबाल के इस तस्वूर को दरअसल हमें आम करना है। कश्मीर यंग राइटर्स एसोसिएशन की जानिब से सिंहपुरा पटन में सालाना अदबी कॉन्फ्रेंस मुनक्किद हुई, जिसमें वादी भर से अदीबों और शोरा ने शिरकत की। मिर्ज़ा बशीर अहमद शाकिर का शेरी मजमुआ लोहक गुलाब का रस्म इजरा किया गया। पहली नशिस्त में पीरजादा अब्दाल महजूर मेहमान खुसूसी थे। कॉन्फ्रेंस की सदारत रफ़ी राज ने की और कॉन्फ्रेंस में कलीदी खुतबा रंजोर तलगामी ने दिया। दूसरी नशिस्त में फारूक वागुरी ने सदारत की। नवनीन अख्तर हुसैनी ने मेहमान खुसूसी के तौर पर शिरकत की और सागर नज़ीर मेहमान जी वक़ार की हैसियत से मौजूद रहे। कॉन्फ्रेंस में काफ़ी तादाद में नौजवान शोरा और अदीबों ने भी शिरकत की। शोरा ने अपने कलाम से सामीन को महसूस किया। कश्मीर यंग राइटर्स एसोसिएशन सदर अदबी कॉन्फ्रेंस इस तंजीम का यही मिशन रहा है और ये बदस्तूर 27 साल से यहाँ नए नए जो हमारे कलमकार हैं उनको हौसला अफजाई कर रही है। लेकिन सबसे बड़ा अलमिया जो है वो ये है कि इस तंजीम की मुकम्मल तौर पर हौसला अफजाई नहीं हो रही है। ये एक जहनी सुकून हासिल करने के लिए भी एक एक्सरसाइज है, एक गनीमत मौका है। और जब मैंने यहाँ देखा बड़े बड़े शायर लोग आए हैं, अफसाना निगार आए हैं, इन्होंने अपने अफसाने सुनाए, बहुत मुतासिर हुए हम। आज के नामसाई हालात में ये बहुत ही गनीमत है। कश्मीरी ज़ुबान की तरवीज और इसकी तरक्की के लिए काम करना, मैं इनको अपनी तरफ से और अपने अंजुमन की तरफ से मुबारकबाद पेश करता हूँ। वादी कश्मीर में अब ज़ाफ़रान की फसल को अपने घरों के अंदर भी उगाया जा सकता है। शारशाली पामपुर के एक किसान ने ऐसा कर दिखाया है। पेश है हमारे नुमाइंदे सैयद मंजूर की ये रिपोर्ट। वादी कश्मीर में अब ज़ाफ़रान की पैदावार को अपने घरों के अंदर भी उगाया जा सकता है, जिसकी मिसाल शारशाली पामपुर के रहने वाले एक किसान अब्दुल मजीद वानी ने पेश की है। महकमे ज़राअत के डायरेक्टर मोहम्मद इकबाल चौधरी ने इसका इफ्तिताह किया। अब्दुल मजीद वानी का कहना है कि ज़ाफ़रान रिसर्च सेंटर पामपुर के साइंसदानों की रहनुमाई में वो इस मिशन में कामयाब हुए हैं। कोशिश कर यूनिवर्सिटी हूँ तमो सपोर्ट कोर्मुत कि तुम करो सा पर्स करो मामूली कम ट्राई 5-10, मगर ये सक्सेस गो यूस कोर वो ज्यादा पहन यूस तो कर 500 kg तकरीबन ये सीड अत इंडो सैफरानस पे। तीज मेहनत क्या अलबत् कारम गि ठीक, कारम गि साफ आसन, थोड़ा गि बोड़ आसन कारम तो सू कारम दी पगह पोश ये पे थो यह एंडिंग अगस्त तम gun अंदर डार्क पूरे अनगेटिस में पूरे रोशनी गि। ज़ाफ़रान रिसर्च सेंटर के साइंसदान बशीर अहमद कहते हैं कि उन्होंने इसका पहला ट्रायल दसू ज़ाफ़रान रिसर्च सेंटर में किया है और अब ये टेक्नोलॉजी किसानों को फराहम की जा रही है। दिलचस्पी रखने वाले अफराद इस टेक्नोलॉजी की मदद से ज़ाफ़रान को अपने घरों के अंदर उगा सकते हैं। इंडोर में यूनिफॉर्म फ्लावरिंग पैटर्न होना चाहिए,
اس کے لیے ہمیں 3 چیزوں کا خیال رکھنا ہے کہ ہمیں ماہ جون میں کارنز کو زمین سے حاصل کر کے اپنے کمروں میں رکھنا ہے. وہاں پر اس کے لیے ایک ڈارک پیریڈ کا دینا ضروری ہے جو لگ بھگ 90 سے 100 دن کا ہوتا ہے. اس کے بعد وہاں پر ہیومیڈیٹی کا, نمی کا ایک لیول ہونا چاہیے, اور ٹیمپریچر. ان 3 چیزوں کا اگر ہم خیال رکھیں تو ہم اچھی انڈور سیفران پیداوار حاصل کر سکتے ہیں. یہ ایک سکسیس سٹوری بن گیا ہے, اور اگر ہم لوگوں کو یہ ایڈیشنل ہو جاتا ہے تو ورٹیکل امپروومنٹ کرنے کے لیے, اس کے گروتھ کو اور بڑھانے کے لیے اس سے بڑی سکسیس سٹوری اور کوئی نہیں ہوگی. پچھلے سالوں سے دیکھو ہم ڈپارٹمنٹ آف ایگریکلچر 2 چیزوں کو دیکھتے ہیں. ہم پروڈکٹیوٹی کو دیکھتے ہیں کہ پروڈکٹیوٹی کیسے بڑھے گی. اس میں چاہے انٹیگریٹڈ نیوٹرینٹ مینجمنٹ کا سلسلہ ہو, چاہے لینڈ پریپریشن کا سلسلہ ہو, چاہے لینڈ کنورژن کے لحاظ سے کس طریقے سے ان چیزوں کو روکا جائے. ہم لوگوں نے مل جل کے کوشش کی کہ یہ جتنی بھی اس سال ہم لوگوں کو کلائمیٹک کنڈیشن فیوریبل ملی, اس ساری کی ساری چیز سے ہماری جو پروڈکٹیوٹی پر یونٹ ایریا اور پر یونٹ ٹائم ہے, اس میں کوئی دوسری رائے نہیں کہ میں ناظم زراعت ہونے کے ناطے اس چیز کو کلیم کرتا ہوں. اور وہ لوگ کسی کے کھیت میں انڈیویجول سیفران کم ہوا ہوگا وہ ایک الگ بات ہے. کیوں کہ ہو سکتا ہے اس کا سیڈ جو ہے وہ فرسٹ ایئر کا لگا ہو, چاہے سیکنڈ ایئر کا لگا ہو, لیکن جو ہماری یہاں کی ایوریج پروڈکٹیوٹی پر یونٹ ایریا اینڈ پر یونٹ ٹائم ہے وہ پچھلے سالوں کی مناسبت سے زیادہ ہے. اور انشاءاللہ 20 اور 25 تاریخ کے بیچ میں اس کی پروڈکٹیوٹی کے اعداد و شمار جو ہے وہ جاری کی جائے. کشمیر میں خاص مقامات پر زعفران کی کاشت کی جاتی ہے, تاہم اب وادی کے ہر علاقے میں کوئی بھی اپنے گھر کے اندر قیمتی فصل اگا سکتا ہے. ملک کے دیگر ریاستوں میں بھی اس ٹیکنالوجی کو لے جانے کی کوشش کی جا رہی ہے. نیوز 18 اردو کے لیے پامپور سے سید منظور کی رپورٹ. اننت ناگ کے اشمقام علاقے میں ریچھوں نے ایک گاؤں خانے پر حملہ کر کے 3 مویشیوں کو ہلاک کر دیا, جبکہ ایک گائے کو شدید طور پر زخمی کر دیا. لوگوں کے مطابق کئی بار وائلڈ لائف حکام کو اس بارے میں مطلع کرنے کے باوجود بھی ریچھوں کو قابو کرنے کے لیے اقدامات نہیں اٹھائے گئے. لوگوں کا کہنا ہے کہ اسٹریٹ لائٹس کی بجلی منقطع ہونے کی وجہ سے ان مشکلات میں مزید اضافہ ہوا ہے. زیارت شریف کے منتظم محمد یعقوب نے ضلع انتظامیہ سے لوگوں کے جان و مال کا تحفظ یقینی بنانے کے لیے اقدامات اٹھانے کی اپیل کی ہے. AWM کور بڑ بار پرابلم کہ سٹریٹ لائٹ ژٹن میٹر لگن مگر اچھن پرابلم میٹرو سکی مگر یم سٹریٹ لائٹ تم ژچن. ون گزارش کران کہ یت من بیاا مونڈ یمس بیاا ڈیمیج گو ات وائلڈ لائفس یا کیا ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن گزارش کران وقت کس حکامس کہ اگر کیا معاوضہ رنگی کن طریقہ تاکہ امس تہ میلہ مدد. بیٚیہِ کٔرِنۍ خاص کر جٲنی یم انسان یم بچٲیِن وایلڈ لائف وٲلۍ کٔرِنۍ بھرپوٗر کوٗشش تاکہ امس ہفتس یمن ہفتن 2-3 رٹن یمن وت 2 رٮ۪تھ 3 رٮ۪تھ یپٲرۍ نژن. یہے گزارش سٲنۍ انتظامیہس. گو ونکس مٲلی نۄقصان مگر پگہ گژھِ نہٕ کانٛہہ جٲنی نۄقصان گژھُن. یہے سٲنۍ ایڈمنسٹریشن سٲنۍ گزارش. باقی رفیع آباد کے تقریباً 30 دیہات کی آبادی سڑک کی خستہ حالی سے بری طرح مشکلات میں مبتلا ہے. سڑک کے صرف 5 کلومیٹر تک میکڈم بچھایا گیا ہے, لیکن بقیہ 9 کلومیٹر سڑک چنم سے پازلپورہ تک کام مکمل نہیں کیا گیا, جس کی وجہ سے لوگوں کو بہت زیادہ تکلیف ہو رہی ہے. رواں سال کے دوران محکمہ R&B کی جانب سے اس مخصوص سڑک کی صرف 3 کلومیٹر کی تعمیر کی گئی تھی. اس کے بعد کام روک دیا گیا تھا, جس کی وجہ سے محکمے کو ہی معلوم ہے. مقامی لوگوں کے مطابق دور دراز کے علاقوں کی ترقی کو لے کر حکومت کے دعوے جھوٹے ثابت ہو رہے ہیں. نیٹ ورک 18 سے فون پر بات کرتے ہوئے متعلقہ محکمے کے حکام کا کہنا تھا کہ اس سڑک کے لیے ان کے پاس فنڈز موجود نہیں ہیں, جس کی وجہ سے اسے آدھا چھوڑ دیا گیا ہے. سون روڈ ڈنگی وچا ٹو پگلپور آمت ات پروجیکٹ بناون ات گئی 4 ؤری چلان. 4 ؤرین من گئی 2 کلومیٹر باقی سورے اتھے کن اس ہیکان پکتھ اس گاڑی لونس پہ تم تہ مکرائے اس ونان پکن نہ ٹٲر پنچر گژھان دۄہے تو بیٚیہِ چھِ پیٚوان گاڑی اوور حال کرنی. پرسوں ہمیں ٹھیکیدار صاحب ملا اعجاز صاحب, ہم نے اسے اپیل کی کہ بھائی اس کو پیچنگ کرو, مگر اس کا کہنا بھی بالکل صحیح ہے کہ گورنمنٹ پیسہ چھوڑتی نہیں ہے. حد سے زیادہ مشکل ہوتی ہے, برے پڑتی ہے. آدھے بیچارے چنن سے پیدل, آدھے ڈنگی وجہ سے پیدل, آدھے کہیں سے پیدل, گاڑیاں رک جاتی ہیں, گاڑیاں میں چلتی ہیں. یہ حال ہے ہمارے روڈ. بیمار گژھان اَسہِ چھِ ڈِسکے گژھان یِمن کمرن, خاص کر ون بہٕ پنٕنۍ کتھ تہٕ بہٕ چھُس دۄہے آسان ڈاکٹرن نِش تِکیازِ بہان چھِ یِم سڑکہِ ہُنٛد تہٕ تُہنٛدِ وسادت چھُس بہٕ بیٚیہِ اکہِ لٹہِ اللہ حکامن تام یہ گزٲرِش پنٕنۍ آواز واتناوان, پننہِ علاقٕچ آواز واتناوان تہٕ اتھ کٔرۍتن تھوڑا بہت یہ ہسا یہ پیچنگ تہٕ اَسہِ ژلہِ ہے یہ پریشٲنی. باقی بڈگام میں آج نیشنل لیگل سروس ڈے منایا گیا. اس موقع پر شیخ العالم ہال بڈگام میں پروگرام کا انعقاد کیا گیا.
ڈسٹرکٹ لیگل سروسز اتھارٹی بڈگام کی جانب سے منعقد ہوئے اس پروگرام میں خواتین کے حقوق اور خواتین کو بااختیار بنانے کے حوالے سے مقررین نے شرکاء کو بیدار کیا۔ وومنس کو اصل میں عام طور پر جو رائٹس ہوتا ہے وہ نہیں ملتا ہے ان کو، جو سماج میں وومنس کی عزت ہونی چاہیے وہ وومنس کو نہیں دی جاتی ہے۔ باقی جو گولڈ وومنس ہوتی ہے وہ اپنا حق خود چھین لیتی ہے سماج سے، باقی وومنس پہ ظلم ہوتا ہے، ان کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے وغیرہ۔ ہر ایک فرد پہ لازم ہے کہ وہ اس عورت کو اپنا مقام بحال رکھے اور اس مقام کی قدر کرے جس کی وہ مستحق ہے۔ مثال کے طور پہ آپ کی ماں ہے، آپ کی بہن ہے یا کسی کی بیوی ہے تو وہ گھر میں اس کا رول کتنا ہے، کتنا کام کرتی ہے وہ گھر میں۔ مجھے لگتا ہے اگر ہم 100% ایک سکیل لیں گے اس میں مجھے لگتا ہے کہ 90% جو ہے 90% جو اس سکیل کے لحاظ سے کام ہے وہ ایک عورت کرتی ہے، وہ چاہے بیوی ہو چاہے ماں ہو چاہے۔ ضلع پلوامہ کے بیشتر دیہات میں بجلی کا نظام خستہ حالی کا شکار ہو گیا ہے۔ ضلع کے نیو کالونی نبی آباد میں بجلی کے کھمبے نہ ہونے کی وجہ سبب ترسیلی لائنیں درختوں سے لٹکی رہتی ہیں، حادثات رونما ہونے کا خدشہ لاحق رہتا ہے۔ اس علاقے میں اکثر و بیشتر بجلی سپلائی متاثر رہتی ہیں۔ یہی حال ضلع کے پلوامہ کے دیگر دیہات کا بھی ہے، جس کی وجہ سے موسم سرما کے دوران بجلی کٹوتی میں کافی اضافہ ہوتا ہے۔ عام لوگوں کو کافی دشواریوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ درختوں پر لائنیں لگی ہیں، ہم بھی مجبور ہے کیا کریں جب سرکار کوئی توجہ نہیں دے رہی ہے۔ ہم اپنے لکڑی کے پول لاتے ہیں، کوئی بیچارہ مجبور ہے درخت پر لائن لے رہا ہے، جب سرکار دے نہیں رہی ہے تو ہم مجبور ہیں کیا کریں۔ اس دور میں جینا تو ہے، بجلی تو ہمارے لیے ضروری ہے، یہ ہمارے افسر لوگ بھی جانتے ہیں، ہمارے کرمچاری بھی جانتے ہیں۔ کلیو پہ تار مگر ات لگت اکوے وال تار نت 4 لنجہ ات کہین واٹ مکلاوان دِتھ اور گۄڈٕ چھُ گژھان گیٹہٕ پٮ۪ٹھ ؤسۍ پیوان شُرٮ۪ن تہِ لوٚگ اَمہِ سۭتۍ کَرنٹ ہوٗنۍ لٔگۍ اَمہِ سۭتۍ پاورَس أسۍ چھِنہٕ بوڑان گیٹ کھولنَس حظ اَسہِ چھُ وَنان ہُہ چھُ ہاوان یہِ میٖٹر یِمن ہسا چھُ پاور دٔہمہِ چھِ اَسہِ بِل آسان گیٹہٕ پٮ۪ٹھ یِمو چھچمٕژ ہے سے فیٖس ہسا بٔرۍزیو گُزٲرِش کران اتھ ڈپارٹمنٹس سٲرسٕے خاص کر أمِس ایگزن صٲبس یا اسٹنٹ صٲبس یہِ سون مسلہٕ کٔرتو کُنہِ پٲٹھۍ حل نمبر 1 دِتو اَسہِ یِم پول نمبر 2 دِتو اَسہِ یِم تار یتھ محلس۔ کشمیر نیوز میں ایک بار پھر آپ کا خیر مقدم ہے۔ کرگل میں آزادی کا امرت مہوتسو مناتے ہوئے کالج کے کیریئر کاؤنسلنگ اینڈ پلیسمنٹ سیل نے ڈپارٹمنٹ آف بایو ٹیکنالوجی، باٹنی، فزکس اینڈ کامرس کے تعاون سے کالج کے کانفرنس ہال میں آخری سال اور گریجویٹ طلباء کے لیے ایک روزہ کیریئر کاؤنسلنگ سیشن اور انٹریکٹیو پروگرام کا انعقاد کیا۔ کالج کے وائس پرنسپل پروفیسر سلیم احمد اس موقع پر مہمان خصوصی تھے۔ محکمہ صحت اور خاندانی بہبود کرگل نے سید مہدی میموریل آڈیٹوریم ہال کرگل میں طبی طلباء کے لیے ہیلتھ کیمپ و بیداری پروگرام کا انعقاد کیا۔ تقریب کا انعقاد اینیمیا مکت بھارت پروگرام کی تھیم UHNDWMT3 کیمپ کے موضوع پر کیا گیا تھا۔ اس کے علاوہ کووڈ-19 ویکسینیشن کی دوسری خوراک کو بڑھانے کے لیے ہر گھر دستک کے تھیم پر ایک کیمپ بھی لگایا گیا۔ محکمہ سماجی بہبود ضلع چائلڈ پروٹیکشن کرگل نے ہماباس پبلک ہائی اسکول بھیم بٹ دراس کے تعاون سے ہماباس پبلک ہائی اسکول دراس میں سوچھتا ہی سیوا کے تحت صفائی مہم سوچھتا پکوڑا کا انعقاد کیا گیا۔ پروگرام کا مقصد بچوں کو تحفظ اور دیکھ بھال کے بارے میں آگاہی دینا تھا۔ تقریب سے محکمہ سماجی بہبود کے افسران اور اساتذہ نے خطاب کیا۔ ضلع ڈوڈا کے مین بھارت بنگلہ علاقے میں واقع مدرسہ ابو ہریرہ میں بھیانک آگ لگ گئی۔ یہ عمارت 2 منزلہ تھی جس کی دوسری منزل مکمل طور پر تباہ ہو گئی۔ مدرسے کی لائبریری اور مدرسے میں بچوں کے پڑھنے کا سامان سمیت بستر مکمل طور پر تباہ ہو گئے۔ آتش زدگی میں 3 لاکھ سے زائد کی نقدی بھی جل کر خاکستر ہو گئی۔ مدرسے کے امام نے لوگوں سے اپیل کی ہے کہ وہ اس مدرسے کے لیے زیادہ سے زیادہ عطیات دیں تاکہ اس مدرسے کی دوبارہ تعمیر ہو سکے۔ وادی کے ان نوجوانوں کے لیے قابل رسائی عملی اور مفت کھانا پکانے کی تربیت فراہم کرنے کے مقصد سے وسان بٹالین نے انسٹیٹیوٹ آف ہوٹل مینجمنٹ سری نگر کے تعاون سے ضلع گاندربل میں کنگن کے مقامی نوجوانوں کے لیے 1 ماہ کا کوکنگ کورس ہنر سے روزگار تک کا اہتمام کیا۔ کورس میں طلباء کو تندور پر مبنی تندوری ڈشز سکھائے گئے۔ ٹریننگ میں شرکت کرنے والے طلباء نے کھانا پکانے کی مہارتیں سیکھنے میں گہری دلچسپی ظاہر کی اور انہیں انسٹیٹیوٹ آف ہوٹل مینجمنٹ کی جانب سے کلینری کورس کے سرٹیفکیٹ سے نوازا گیا۔
बांडीपुरा में पहली बार आइस स्टॉक खेल के लिए 2 रोजा तरबेती कैंप शुरू किया गया। अलीज स्पोर्ट्स एकेडमी की जानिब से मुनक्किद कराया गया इस कैंप का इफ्तिताह डीसी बांडीपुरा डॉक्टर अवैस अहमद ने किया। इस मौके पर अलीज स्पोर्ट्स एकेडमी के चेयरमैन और महकमे यूथ सर्विस एंड स्पोर्ट्स के अफसरान भी मौजूद थे। जिला गांधरबल के टाउन हॉल में JNK भारत स्काउट्स एंड गाइड्स जिला गांधरबल की यौम तासीस और यौम परचम कुशाई के साथ हलफ बर्दारी की तकरीब मुनक्किद की गई। SSP गांधरबल निखिल बोरकर इस मौके पर मेहमान खुसूसी थे। कठुआ कांग्रेस कमेटी की जानिब से एक प्रोग्राम का इनेकाद किया गया। प्रोग्राम में साबिक MLC बलबीर सिंह ने भी शिरकत की। उन्होंने पंकज डोगरा को जिला कांग्रेस सदर बनाए जाने का खैर मकदम किया। इस मौके पर उन्होंने जम्मू कश्मीर हुकूमत पर लोगों को सिक्योरिटी फराहम कराने में नाकामी का इल्जाम लगाया। थाना मंडी सब डिवीजन के गांव अलाल के रिहायशियों ने आज सड़क की तामीर के नाक़िस मयार पर PMGSY महकमे के खिलाफ एहतजाज किया। एहतजाजियों ने DC राजौरी और UT इंतजामिया से अपील की कि वो PMGSY महकमे को मयारी काम को यकीनी बनाने की हिदायत दें और अलाल थाना मंडी सड़क के काम के सिलसिले में महकमे के कसूरवार अफसरान के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा करें। डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विस अथॉरिटी कुलगाम की जानिब से आज प्रिंसिपल सेशन कोर्ट में एक लोक अदालत का इनेकाद अमल में लाया गया, जिसमें महकमे माल, बैंक और घरेलू तनाज़ात समेत मुख्तलिफ केसों का निपटारा अमल में लाया गया। इस सिलसिले में सेशन कोर्ट, CGM और मोबाइल मजिस्ट्रेट कोर्ट में केसों की समाअत की गई। जमहाल हाजीपुरा और काजी मुसन्नफ कोर्ट में भी लोक अदालत मुनक्किद हुई। पीपल्स कॉन्फ्रेंस के सीनियर लीडरान बशीर अहमद डार और फयाज अहमद मीर ने वर्करों के हमरा कुपवाड़े में महकमे बिजली के खिलाफ एहतजाज किया। लीडरान ने इल्जाम आयद कर रहे थे कि कुपवाड़ा जिले में महकमे बिजली सार्फिन को बिजली फराहम करने में नाकाम हुई है, जिसकी वजह से कारोबारी लोगों समेत तलबा और तालिबात के अलावा आम सार्फिन को मुश्किलात का सामना है। पुंछ के मेधर डिवीजन की पुलिस ने इलाके की करसाई पुलिस स्टेशन के हुदूद में पेश आए कत्ल की वारदात की गुत्थी को हल कर लिया है। पुलिस ने मकतूल की बीवी और उसके आशिक को गिरफ्तार किया। पुलिस के मुताबिक ताहिर महमूद के कत्ल की तफ्तीश हुई तो पता चला कि मुबैना तौर पर ताहिर महमूद की बीवी के किसी दूसरे शख्स के साथ नाजायज ताल्लुकात थे और यही ताहिर महमूद के कत्ल की वजह बनी। अपनी खिदमात को आम लोगों तक पहुंचाने और उनकी शिकायत के इजाले के लिए अपनी कोशिशों को जारी रखते हुए साइबर सेल पुंछ ने 50 गुमशुदा मोबाइल फोन बरामद किए और उन्हें उनके हकीकी मालिकान के हवाले कर दिया। इस मौके पर SSP पुंछ डॉक्टर विनोद कुमार IPS मौजूद थे और उन्होंने आम लोगों से अपील की कि वो अपने मोबाइल का ख्याल रखें। बांडीपुरा में नौपुरा स्टेडियम कॉलोनी में चोरों ने 3 घरों में चोरी की वारदात अंजाम देकर लाखों रुपए मालियत का सोना और दीगर घरेलू चीजें चोरी की हैं, जबकि इस दौरान चोरों ने इन घरों में तोड़ फोड़ भी की। पुलिस तहकीकात में जुट गई है। भद्रवाह में मुकीम राष्ट्रीय राइफल्स और 33 बटालियन RPF के जवानों ने कौमी सेहत मिशन के ज़ेर इक़्तिदाम जम्मू कश्मीर सब डिस्ट्रिक्ट अस्पताल भद्रवाह के ताउन से एक खुसूसी खून का टीका कैंप में खून का अतिया दिया। कमांडेंट 33 बटालियन RPF देवेंद्र सिंह नेगी ने कहा कि CRPF का ये प्रोग्राम यकीनी तौर पर बेहतर पुलिस पब्लिक इंटरफेस तैयार करने में मदद करेगा। कठुआ के परलीबंद वार्ड नंबर 8 में पीर फैसल शाह की दरगाह पर उर्स धूमधाम से मनाया गया। इस मौके पर मेला भी लगाया गया। अकीदतमंदों ने दरगाह पर चादर पेश की और मन्नतें मांगी। आज पुंछ के दारदोनिया गांव में मौजूद गुरुद्वारा डेरा दुख निवारण में महागुरुवत समागम का एहतमाम किया गया। इसमें हजारों की तादाद में तमाम तबकों के लोगों ने शिरकत की। इस मौके पर कीर्तन का एहतमाम किया गया तो वहीं स्कॉलर्स ने गुरु की सीरत पर अपने ख्यालात पेश किए।